अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल मुरसलीन। तफसीर तिब्यानुल कुरान, तफसीर सूरह बकरा की तफसीर। सूरह बकरा का इजमाली तारफ। सूरह बकरा कुरान मजीद की सबसे तवील सूरत है और ये मदनी सूरत है। अल्लामा वहद नशेपुरी ने लिखा है कि अकरमा ने बयान किया है कि मदीना में जो सूरत सबसे पहले नाजिल हुई वो सूरह बकरा है। मदीना मुनव्वरा में नाजिल होने वाली तमाम सूरतों में मुसलमानों के इनफरादी और इज्तिमाई निज़ाम हयात, अबादात, सियासियात, मुआशियात, इक्तसादियात और इमरानियात के असूल और अहकाम बयान किए गए हैं। इसके बरखिलाफ मक्की सूरतों में एतकादात और अखलाकियात पर ज्यादा जोर दिया गया है, क्योंकि मदीना मुनव्वरा में मुसलमानों की अपनी रियासत कायम हो चुकी थी और निज़ाम ममलकत को चलाने के लिए जिन असूल और क़वायद की ज़रूरत होती है और मुसलमानों की तमदनी ज़िंदगी की फौजो फलाह और अबादत के इज्तिमाई निज़ाम के लिए जिन हदायत की एहतियाज हो सकती है वो सब इन मदनी सूरतों में नाज़िल की गई। अकायदे इस्लामिया की असास ईमान बिल गैब है और बगैर देखे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को वहदहु ला शरीक मानना है। इसके तमाम रसूलों पर ईमान लाना है और तमाम आसमानी किताबों को मानना है। जजा और सजा का इकरार करना है और एमाल साला में हमागीर और हमाजहत अबादत निज़ाम को कायम करना है और तबकाती मुनाफरत का सद्देबाब करने के लिए अहम अबादत ज़कात को अदा करना है। इसलिए सूरह बकरा ईमान बिल गैब, इकामत सलात और अदाए ज़कात के बयान से शुरू होती है। फिर आगे चलकर इस सूरत में शरीयत इस्लामिया को वज़ाहत से बयान किया है और अबादात और मामलात की तफसील की गई है और अकामत सलात और अदाए ज़कात के अलावा तहवील किबला, तौहीद पर दलाइल, माह रमजान के रोज़ों, बैतुल्लाह के हज, जहाद फी सबीलिल्लाह, इन्फाक फी सबीलिल्लाह, वालिदैन और क़राबतदारों के हुकूक, ज़कात और सदकात के मुसारफ, यतीमों की कफालत, ताइली जिंदगी के असूल और अहकाम में निकाह, तलाक, रज़ा, इद्दत और इला को बयान किया गया है। कसम खाने का शरई हुक्म, जादू का हराम होना, कत्ल नाहक की मुमानत, कातिल पर क़िसास को वाजिब करना, नाजायज तरीकों से लोगों का माल खाने की मुमानत, शराब, जुए और सूद की हुर्मत, अयाम बीज में अमले अज़दवाज की मुमानत, औरतों से अमले माकूस करने की तहरीम को बयान किया है। इस सूरत में एक आयत है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात, इसकी वहदत और इसकी अहम सफ़ात का बयान है। आयतुल कुर्सी, सूरह बकरा 254। इस सूरत में वो आयत है जो कुरान मजीद की सबसे तवील आयत है। इस आयत को आयदे मुदाइना कहते हैं। इस आयत में कर्ज देने, कर्ज को लिखने और कारोबारी मामलों में मर्दों और औरतों को गवाह बनाने, रहन रखने, अमानत अदा करने और गुवाही छुपाने की मुमानत को बयान किया है। सूरह बकरा आयत नंबर 282। इसी सूरत में एक ऐसी आयत है जो कुरान मजीद की सबसे आखिर में नाजिल होने वाली आयत है। सूरह बकरा 281। और इस दिन से डरो जिस दिन में तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे, फिर हर शख्स के किए हुए अमल का पूरा बदला दिया जाएगा और इन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। मकाम करमा में मुसलमानों के मुकाबला में सिर्फ मुशरकीन थे, इसलिए मक्की सूरतों में सिर्फ तौहीद और आखिरत पर ईमान लाने पर जोर दिया है। मदीना में पहुंचकर जब मुख्तलिफ कबाइल ने इस्लाम कबूल कर लिया और इंसार की वजह से मदीना में मुसलमानों की रियासत कायम होगी, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कानून, सियासत, मुआशत, मुआशरत और तमद्दन और सकाफत के मुतल्लिक भी असूल और हदायत नाज़िल फरमाई। यहाँ मुसलमानों का मुकाबला यहूद से था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को गुजरे हुए तकरीबन 19 सदियां गुजर चुकी थी और इस अरसा में यहूद ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तालीम और तौरात को बिल्कुल मसख कर दिया था और तौरात में लफ्जी और मानवी तहरीफ हो चुकी थी। मदीना मुनव्वरा में यहूद के अलावा मुनाफिकीन भी थे और ये मुनाफिकीन कई किस्म के थे। सूरह बकरा में कुफार और मुशरकीन, यहूद और नसारा और मुनाफिकीन सब के मुतल्लिक आयात नाजिल की गई हैं। सूरह फातिहा में इस दुआ की तालीम दी गई थी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हदायत तलब की जाए और इस दुआ की इस्तजाबत के तौर पर सूरह बकरा में मुसलमानों के लिए सिरात मुस्तकीम बयान की गई है और कामिल मोमिनों की सिफात बयान की गई हैं और इनके मुखालिफ कुफार और मुशरकीन की निशानियां बयान की गई हैं। इस सूरत का खुलासा यह है कि दुनिया और आखिरत की सादत का मबना दीन इस्लाम की इत्तबा और शरीयत इस्लामिया पर इस्तकामत है। इस सूरत का खात्मा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस दुआ पर है कि वह मुश्किल और दुश्वार अहकाम हमसे उठा ले और कुफार के मुकाबला में हमको फतह और नुसरत अता फरमाए और अपने फजल और एहसान से हमको ईमान और इस्लाम पर सलामत रखे।
سورہ بقرہ کی وجہ تسمیہ سورہ بقرہ کا نام بقرہ اس لیے رکھا گیا کہ اس میں بقرہ گائے کا ذکر ہے۔ قرآن مجید کی تمام سورتوں کے نام توقیفی ہیں اور ادنا مناسبت سے رکھے گئے ہیں۔ بعض حدیث سے یہ شبہ ہوتا ہے کہ اس سورت کو سورہ بقرہ کہنا منع ہے۔ حافظ سیوطی بیان کرتے ہیں کہ امام بہقی نے شعب الایمان میں سند ضعیف کے ساتھ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ بقرہ نہ کہو، نہ سورہ ال عمران اور نہ سورہ نساء، اسی طرح پورا قرآن، لیکن یوں کہو کہ یہ وہ سورت جس میں بقرہ کا ذکر کیا جاتا ہے اور یہ وہ سورت ہے جس میں ال عمران کا ذکر کیا جاتا ہے، اسی طرح پورے قرآن کی سورتوں کے متعلق کہو۔ اور امام بہقی نے شعب الایمان میں سند صحیح کے ساتھ حضرت ابن عمر کا یہ قول روایت کیا ہے کہ سورہ بقرہ نہ کہو، لیکن یہ کہو کہ یہ وہ صورت ہے جس میں بقرہ کا ذکر کیا جاتا ہے۔ اس شبہ کا جواب یہ ہے کہ ابتدائی اسلام میں اس طرح صورتوں کا نام رکھنے سے منع کیا گیا تھا، کیونکہ کفار ان صورتوں کا نام لے کر ان کا مذاق اڑاتے تھے۔ پھر جب اسلام کا غلبہ ہو گیا اور قرآن کریم کا نور ہر طرف پھیل گیا تو یہ ممانعت منسوخ ہو گئی، کیونکہ باکثرت احادیث اور آثار میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے اس صورت پر سورہ بقرہ کا اطلاق کیا۔ حافظ سیوطی بیان کرتے ہیں امام ابی شیبہ نے مصنف میں امام احمد، امام مسلم، امام ابو داؤد، امام ترمذی، امام نسائی، امام ابن ماجہ اور امام حاکم نے تصحیح سند کے ساتھ اور امام بہقی نے اپنی سنن میں اور اپنی اسانید کے ساتھ روایت کیا ہے۔ حضرت حذیفہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رمضان کی ایک شب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی، آپ نے بقرہ شروع کی، میں نے دل میں کہا شاید آپ پوری سورت ایک رکعت میں پڑھیں گے، پھر آپ نے نساء شروع کی اور اس کو پڑھا، پھر آپ نے آل عمران شروع کی اور اس کو آہستہ آہستہ پڑھا۔ جب آپ ایسی آیت پڑھتے جس میں تسبیح کا ذکر ہوتا تو آپ سبحان اللہ پڑھتے، اور جب آپ سوال کی آیت پڑھتے تو سوال کرتے، اور جب تعوذ کی آیت پڑھتے تو اعوذ باللہ پڑھتے۔ امام احمد، امام ابن الزریس اور امام بہقی نے اپنی سندوں کے ساتھ حضرت ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت کیا ہے کہ میں ایک شب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ رہی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ بقرہ، سورہ ال عمران اور سورہ نساء کو پڑھا۔ جب آپ بشارت والی آیت کو پڑھتے تو دعا کرتے، اور جب آپ ڈرانے والی آیت کو پڑھتے تو اللہ رب العزت سے پناہ طلب کرتے۔ امام ابو داؤد، امام ترمذی نے شمائل میں، امام نسائی اور امام بہقی نے اپنی سندوں کے ساتھ حضرت عوف بن مالک اشجعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے ایک شب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی، آپ نے سورہ بقرہ پڑھی، اور آپ جب بھی کسی رحمت کی آیت کو پڑھتے تو ٹھہر کر سوال کرتے، اور جب بھی کسی عذاب کی آیت کو پڑھتے تو رک کر اللہ رب العزت سے پناہ طلب کرتے۔ پھر آپ نے جتنا قیام کیا تھا اتنا ہی رکوع کرتے، اور رکوع میں یہ پڑھتے سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمت، پھر اتنا ہی لمبا سجدہ کرتے اور سجدہ میں بھی یہی کلمات فرماتے۔ پھر کھڑے ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ ال عمران پڑھی، پھر ایک سورت پڑھی۔ امام ابو عبیدہ، امام احمد، امام حمید بن زنجویہ نے فضائل قرآن میں، امام ابن الزریس، امام ابن حبان، امام تبری، امام ابو ذر حروی نے فضائل قرآن میں، امام حاکم اور امام بہقی نے اپنی سنن میں اپنی اسانید کے ساتھ حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن پڑھا کرو، کیونکہ وہ قیامت کے دن اپنے صحابہ کی شفاعت کرنے والا ہوگا۔ زہرا وین یعنی سورہ بقرہ اور سورہ ال عمران پڑھا کرو، کیونکہ یہ قیامت کے دن بادلوں کی طرح آئیں گی، یا سب باندھے ہوئے پرندوں کی طرح آئیں گی اور اپنے پڑھنے والوں کی شفاعت کریں گی۔ سورہ بقرہ پڑھا کرو کیونکہ اس کا پڑھنا برکت ہے اور اس کا ترک کرنا حسرت ہے، اور بدکار لوگ اس کو پڑھنے کی استطاعت نہیں رکھتے۔ ان حدیث اور آثار میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے سورہ بقرہ، سورہ ال عمران وغیرہ فرمایا ہے۔ اس سے واضح ہوا کہ سورہ بقرہ کہنا جائز ہے، نیز اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ قرآن مجید کی تلاوت کے آداب میں سے یہ ہے کہ مثلا رحمت کی آیت پڑھی جائے تو اللہ سے رحمت کے حصول کی دعا کی جائے، اور عذاب کی آیت پڑھی جائے تو اللہ رب العزت سے عذاب سے پناہ طلب کی جائے۔ اور رات کی نفل نمازوں میں اس طرح قرآن کریم پڑھنا جائز ہے اور آپ کی سنت مبارکہ ہے۔